सवाल क्या? हेलो हेलो हेलो, हाँ, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मोहतरम। हेलो। जी जी, आपकी आवाज बराबर हम तक पहुंच रही है। हाँ जी। जी हाँ, मैं जबलपुर से साजिद सिद्दीकी बोल रहा हूँ। जी, सिद्दीकी साहब अपने टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए। हाँ, बंद करो। हाँ, मैं साजिद सिद्दीकी जबलपुर से बोल रहा हूँ। जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? हाँ, सवाल मेरा ये है कि रमजान शरीफ में जी किसी वजूहात की वजह से मैं सहरी नहीं कर पाता हूँ, अच्छा जी, देर रात तक सोता हूँ, उसमें क्या रोजा मेरा होगा कि नहीं होगा? सहरी बिल्कुल ही नहीं करते हैं आप? नहीं करता हूँ, मतलब किसी वजह से देर रात तक सोता हूँ, फिर कभी उठ पाया कभी नहीं उठ पाया। अच्छा जी, बेहतर साहब, बहुत शुक्रिया भाई, आपने हमें कॉल किया जबलपुर से। आपके सवाल का जवाब जानते हैं मदनी साहब से। मदनी साहब, सहरी करना या नहीं करना क्या हुक्म रखता है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सहरी की काफ़ी फजीलत आई है सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 में। और अगर आप सही बुखारी का मुताला करेंगे तो सही बुखारी जिल्द नंबर 3 इंग्लिश हवाले एडिशन के मुताबिक हदीस नंबर 115 से लेकर 225 तक अहादीस हमें रोज़े से मुतालिक मिलती है। कहा गया तसहरु फ़इन्न फ़िस्सहूरि बरका, कि सहरी में बरकत है। लेकिन सहरी शर्त नहीं है, रोज़े के लिए सहरी शर्त नहीं है, बड़ी फजीलत है, बड़ा सवाब वाला अमल है। अगर आप करते हैं तो आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बरकत मिलेगी, नेमत मिलेगी। लेकिन बगैर सहरी के भी अगर आप सोने से पहले नियत कर लेते हैं कि कल मुझे रोज़ा रखना है, तो असल चीज़ नियत है। अलबत्ता अगर आप सहरी करते हैं तो आपको सवाब मिल जाएगा, बरकत मिल जाएगी। लेकिन अगर सहरी आपसे छूट जाती है जानबूझकर या अनजाने में, उससे रोज़े पर कुछ भी असर नहीं पड़ता। आप रोज़ा रख सकते हैं, बगैर सहरी का भी रोज़ा मकबूल हो जाता है, लेकिन सवाब कम हो जाता है। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन, सवालात का सिलसिला अभी अभी छिड़ा है, लेकिन और बहुत सारे सवालात हमारे पास भी मौजूद हैं और नाज़रीन भी मुश्ताक हैं कि वो कॉल करें, अपने सवाल पूछें। लेकिन आइए चलते हैं एक छोटे से वक्फे के लिए, फिर वक्फे के बाद आपसे मुलाकात होगी। फिर से आपका खैर मकदम है प्रोग्राम आप और हम में। आप फ़ोन करने के लिए डायल फरमाएं हमारा टोल फ्री नंबर 180034540026 और एसटीडी नंबर 08415305010। एसएमएस भी कर सकते हैं आप, इसके लिए टाइप कीजिएगा AAH स्पेस अपना सवाल, अपना और अपने शहर का नाम, और रवाना कीजिएगा इसे 5600606 पर। हिंदुस्तानी वीवर्स और बैरून मुल्क जो वीवर्स हैं वो 4412 पर अपने एसएमएस रवाना कर सकते हैं। अभी पहले कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हेलो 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 लाइन डिस्टर्ब है, वाकई बात हो नहीं पाई है कॉलर से हमारी बात जारी रखते हैं। मदनी साहब, रमज़ान का माना व मफहूम क्या है और लफ्ज़ रमज़ान की तारीख़ी अहमियत क्या है, बताइएगा। बहुत अच्छा आपने सवाल किया है। रमज़ान एक अरबिक वर्ड है और ये वर्ड रमज़ुन से निकला है। शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब के अंदर बुनियाद तालिबीन में लिखते हैं कि ये वर्ड डिराइव किया गया है रमज़ु से, जिसका मतलब है कि इतनी ज़्यादा सख्त धूप और गर्मी के यहाँ तक के रेगिस्तान की रेती गर्म हो जाती है और ऊँटनी के बच्चों के तलवे और उनका जिस्म गर्म हो जाता है। तो इसकी मुनासबत रमज़ान मुबारक से ऐसी है कि बंदा जब रोज़ा रखता है तो ईमान की हरारत इतनी बढ़ती है यहाँ तक कि उसके गुनाह धुल जाते हैं। जिस तरह गर्मी की वजह से काफ़ी गंदगियाँ छट जाती हैं, इस तरीके से इसकी मुनासबत भी हो गई। और इसकी तारीख ये है रमज़ान की कि अरबी में 3 किस्म के वर्ड पाए जाते हैं। कुछ ऐसे वर्ड हैं जो तबाह हो चुके हैं कौमों के साथ, जैसे आद और समूद, ये अरबी ज़बान बोलने वाले थे। जब ये तबाह हो गए तो इनकी अरबी भी तबाह हो गई, लेकिन कुछ वर्ड्स बाकी रह गए। उसमें से रमज़ान का वर्ड भी है जो उस ज़माने से इस्तेमाल होता है, गोया कि इस महीने का नाम उस ज़माने से इस्तेमाल होता है। अरबी के दूसरे वर्ड हैं जो कि अडॉप्ट किए गए हैं, और तीसरे वो वर्ड हैं जो कि असली कहतानी वर्ड है। तो ये जो रमज़ान का वर्ड है ये अरब बायदा से, आदो समूद से चलता आ रहा, ये उसकी तारीख है। इंशाअल्लाह और भी हम मालूमात देंगे। जी शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन, एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कौन और कहाँ से?
جی میں بنگلور سے کلیم اللہ بول رہا ہوں. جی کریم صاحب بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی ابھی وہ چاند کا یہ رمضان کا جو مہینہ جو شروع ہوتا ہے, جی جی اب سعودی عرب میں چاند نظر آ جاتا ہے, جی جی اب وہاں پہ روزہ چالو ہو جاتا ہے. جی اس کے بعد جو ہے 1-2 دن کے بعد ہمارے کرناٹک میں نظر آتا ہے. جی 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 کیا یہ ایسے موقع پہ ہمارے کو لیلۃ القدر کی رات جو ہے جی وہ مل سکتی ہے کیا؟ اچھا جی اور بہتر. یہ ہاں کہاں جی سے ہم رمضان شروع کریں؟ سعودی عرب سے شروع کریں کیا؟ اگر کوئی دوسری جگہ کا چاند نظر آ گیا تو کیا وہاں سے ہمیں شروع کریں؟ بہتر صاحب, یہ بہت ہی نازک اور بہت ہی اہم مسئلہ ہے. بہت ہی بہتر سوال آپ نے اٹھایا ہے. یہ ضروری ہے کہ سب جان لے کہ رویت حلال کیسے ہو, کیا ہو, اور چاند دیکھا جائے. روزے رکھنے کی تاریخ جو طے ہوتی ہے اس پر بات کریں. مدنی صاحب یہ پورا جو اکلپ سسٹم ہے, لونار سسٹم ہے, اس کے حساب سے آپ بتا دیں تاکہ یہ واضح ہو جائے بات, تاکہ لوگ روزہ رکھنے میں سہولت ہو جائے ان کو چاند دیکھ کر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سوال گزشتہ سال بھی کافی سوال ابھر کر آیا تھا, اور بہت سارے مسلم بلکہ غیر مسلم بھی جاننا چاہتے ہیں کہ قرآن اور صحیح احادیث کی روشنی میں آخر یہ سسٹم کیا ہے. اگر آپ قرآن اور صحیح احادیث کا مطالعہ کریں گے تو قرآن مجید اور صحیح احادیث کے اندر یقیناً اس کے اندر تفصیل سے ہمیں معلومات ملتی ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں گا, جو آپ نے سوال کیا اس کے اندر کئی طرح کے سوالات مل کر آ چکے ہیں, تو اس کا بنیادی مسئلہ سمجھ جائیے, باقی مسئلے آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے. وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مکے کے اندر, عرب میں, سعودی عرب میں اگر چاند نظر آتا ہے, پوری دنیا اگر اس کو فالو کرنا چاہے اس کی بھی گنجائش ہے. اور اسی طریقے سے اگر وہاں پر چاند نظر آتا ہے, سعودی عرب والے چاند کے مطابق چلتے ہیں, ہندوستان والے یا ایسے ممالک والے جو 2 دن کے بعد چاند کو دیکھتے ہیں. اب اگر یہ لوگ اپنے چاند کے حساب سے چلنا چاہتے ہیں, اپنے کیلنڈر اور اپنے سسٹم کے حساب سے چلنا چاہتے ہیں, اس کی بھی گنجائش ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ مسئلہ پیش آیا. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سیریا میں رہتے تھے, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مدینہ طیبہ میں رہتے تھے, جب ان کو یہ اطلاع ملی کہ سیریا کے اندر لوگوں نے روزہ شروع کیا ہے جمعہ کے دن ہی, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا تھا کیونکہ یہاں پر چاند نظر آیا تھا ہفتے کے دن. جب ان کو اطلاع ملی تو انہوں نے کہا سیریا والوں کے لیے سیریا کا چاند ہے, ہمارے لیے ہمارا چاند, یعنی کہ ہم مدینے کے چاند کے مطابق چلیں گے. اس کا مطلب نکلا کہ خود صحابہ اکرام کے زمانے میں مسئلہ پیش آ چکا تھا کہ ایک ایریے میں الگ دن میں چاند نظر آیا, دوسرے ایریے میں الگ چاند, اور باقاعدہ الگ الگ چاند کے حساب سے مہینہ تصور کیا گیا. اس کا مطلب یہ نکلا کہ اگر کوئی سعودی عرب والے الگ کیلنڈر کے حساب سے چلتے ہیں, ہم ہندوستان والے الگ حساب سے چلتے ہیں, تو الحمدللہ صحابہ کرام کے عمل کی روشنی میں صحیح ہے, دونوں کی گنجائش برابر ہے. اگر کوئی فالو کر, مثال کے طور پر کیرلا والے یہ چلتے ہیں سعودی عرب کے حساب سے, ان کے لیے گنجائش ہے کہ وہ لوگ اس کو فالو کریں, لیکن شرط اس میں یہ ہے مثال کے طور پر کہ جہاں کہیں پر بھی اس میں اصل شرط یہ ہے کہ اجتماعیت کا خیال کیا جائے. اگر کیرلا کے ایک اسٹیٹ والے مکمل انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ سعودی عرب کو فالو کریں گے, تب وہاں پر کسی کے لیے اجازت نہیں ہے کہ 10-12 لوگوں کو کہ وہ ہندوستان کے چاند کے مطابق چلیں. باقی کے اسٹیٹس میں اب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہندوستان کے چاند کے حساب سے چلیں گے, تو اس میں 10-12 کے لیے گنجائش نہیں ہے کہ لوگ سعودی عرب کو فالو کریں, کیونکہ اس سے افراتفری اور انتشار لازم آئے گا. تو جو بھی فیصلہ کیا جائے وہ اجتماعیت کے ساتھ کیا جائے. جہاں تک مسئلہ یہ ہے کہ لیلۃ القدر ہم سے چھوٹ جائے گی, بات ایسی نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے